बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। पेज जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। और आज हम इस वीडियो के अंदर मैं आपको जनाब जो एजुकेटर का सिलेबस है उसके बारे में मुकम्मल तौर पे आगाह करूँगा कि हर पोस्ट का सिलेबस क्या होगा और आपको तैयारी कैसे करनी चाहिए। अच्छा जी, इस वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो के नीचे एक डिस्क्रिप्शन के अंदर ना हमारे जो एजुकेटर का फ्री सेमिनार हो रहा है 12 फरवरी बरोज़ एतवार को शाम 4 बजे, उस लिंक के ऊपर आप क्लिक कर लें ताकि आप जो है व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकें और आप भी हमारे इसके अंदर जो है फ्री सेमिनार को ज्वाइन करें। अच्छा जी, इस वीडियो को भी लाइक कर लें। जी जनाब, हम डिटेल में चलते हैं। एक स्टूडेंट ने मुझे कहा था कि सर पेपरा की वेबसाइट से जो है उसको उड़ा दिया गया है, अब वो नज़र नहीं आ रहा। तो जनाब सबसे पहले तो पेपरा की ये वेबसाइट पे वो ऑलरेडी मौजूद है। आप क्लिक करेंगे, एक्टिव फॉर रिक्रूटमेंट में जाएंगे और यहाँ पे आप देखेंगे ये मौजूद है। 8 फरवरी को इसने ओपन होना है। 8 फरवरी की लास्ट डेडलाइन है, 8 फरवरी को ही ओपन हो जाएगा। बाकी इसके ऊपर जो वीडियो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है एजुकेटर के लिए, वो मैं सारा बना चुका हूँ। और लेकिन आज की जो वीडियो है वो सिर्फ सिलेबस के लिए, भाई आपने तैयारी कैसे करनी है। जी जनाब, आपके सामने सिलेबस दिया हुआ है और आपने सिलेबस जो है आपके पास क्या क्या होना चाहिए और आपको तैयारी कैसे करनी चाहिए। जी सबसे पहले जनाब मैं आपको बताऊं, आर्ट्स वाले स्टूडेंट जिन्होंने पीपीएससी 1 पेपर की तैयारी की हुई है ना, वो आराम से 70 से 80 नंबर ले जाएंगे, आराम से ले जाएंगे। जिनकी अच्छी तैयारी है, जो मतलब पीपीएससी के पेपर में 60 से 70 नंबर, 60 से 65 नंबर ले रहे हैं या 50 नंबर भी ले रहे हैं ना, वो इस पेपर में आराम से 70 से 80 नंबर ले जाएंगे। लेकिन वो अपने आप को अच्छी तरह मजीद तैयार करें। इस्लामियात आप 8वीं क्लास की मुकम्मल अच्छी तरह से करें। सोशल स्टडी के अंदर आएगी जनाब पाक स्टडी, उसको करें अच्छी तरह से। उर्दू 8वीं क्लास की ले लें, उसकी ग्रामर और उसके अहम तरीन चीज़ें। और इसके अलावा उर्दू के जो पीपीएससी की मॉडल पेपर है उसके आखिरी हर पेपर में 10 नंबर का उर्दू दिया हुआ है, उसको अच्छी तरह से करें। या एक किताब ले लें शहद अकबर की उर्दू की, वो ले लें, तकरीबन कोई 200-250 को मिलेगी, वो वाली ले लें और इंशाल्लाह ज़बरदस्त आपकी तैयारी हो जाएगी। इंग्लिश में 30 नंबर आएंगे। इंग्लिश में जो 30 नंबर आएंगे इसमें एक्टिव वाइज, पैसिव वाइज, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, पार्ट्स ऑफ स्पीच, वोकेबलरी। वोकेबलरी के अंदर एंटोनियम, सिनोनियम्स, एनालॉजीज, ईडियम्स, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, पेयर ऑफ वर्ड, ये सारा कुछ आ सकता है। इसके अलावा बेसिक कंप्यूटर हो जाएगा, जीके हो जाएगा। यानी जो बंदे पीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं ना ऑलरेडी, उनको कोई मसला नहीं है, उनको कोई टेंशन नहीं। अच्छा, ये हमारे पास जो ई एस ई आर्ट्स है ना, ई एस ई आर्ट्स हो गया, ई एस ई साइंस हो गया, ई एस ई, यानी जो भी आप तैयारी कर रहे हैं जनरल नॉलेज आपके साथ जुड़ा हुआ है। अगर हम साइंस की बात करें, साइंस की बात करें तो उसके अंदर जनाब 60 नंबर का आएगा साइंस रिलेटेड। साइंस के अंदर कैसे, 15 नंबर की बायोलॉजी, 15 नंबर की फिजिक्स, 15 नंबर का केमिस्ट्री, 45, 15 नंबर की मैथ, 60। और बाकी जो आर्ट्स में ये जो जनरल नॉलेज मैंने बताया सेम वही वाला सब्जेक्ट होगा, यानी 40 नंबर का। अब मैंने आपको शुरू में ये बताया था कि जनाब आपका 55 नंबर का जी के आएगा, क्योंकि हम मैथ को भी जी के में ऐड करते हैं। तो इसके अंदर आप देखें कि जो आपके पास 9th और 10th क्लास की फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो है ना, उसको आप बहुत अच्छी तरह से करें। ठीक हो गया। और जो मैथ है वो 8वीं क्लास की अच्छी तरह से करें। जो लोग मतलब है कि हमारे सेशन को ज्वाइन नहीं करना चाह रहे या जो करेंगे, तमाम लोगों के लिए एडवाइस है कि आप ऐसे ही तैयारी करनी है। अच्छा जी, तो ये जनाब आपको जो है मैं आपको एक बात बता दूं कि आपने ये आपकी जब फिजिक्स केमिस्ट्री बायो तैयार करेंगे 45 नंबर तैयार हो जाएंगे। जब 8वीं क्लास की मैथ तैयार करेंगे तो आपको 60 नंबर तैयार हो जाएंगे। बाकी आपका 40 नंबर बच जाएगा, वही जनरल नॉलेज, जिसमें इस्लामियात, पाक स्टडी, इंग्लिश, उर्दू, कंप्यूटर, करंट अफेयर, जनरल नॉलेज। तो ये इंशाल्लाह ताला आपकी तैयारी आराम से हो जाएगी। अब पोस्ट कोई भी हो, पोस्ट के अंदर जनाब लाइक दैट, अब देखिए ई एस सी आर्ट्स है, सेम वही सिलेबस जो ई एस सी आर्ट्स का था। एस सी आर्ट्स, एस सी आर्ट्स जो है ये जनाब 15 स्केल के ऊपर है। इसी तरह हमारे सामने एस सी साइंस सेम वही सिलेबस है जो ऊपर है। इसी तरह जो पी ई टी है ये जनाब हेल्थ एंड फिजिकल एजुकेशन के लिए है। तो इसके अंदर देखिए 50 नंबर का जनरल नॉलेज आएगा, 50 नंबर का वो आएगा उनके सब्जेक्ट रिलेटेड आएगा।
تو بات ہوئی آگئی تو آپ کو جنرل نالج تیار کریں گے اور آپ کو پاس جنرل نالج کرائے گا. کیوں؟ کیونکہ جناب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کا جو سبجیکٹ جو آپ نے پڑھا ہوا ہے وہ تو آپ کو آتا ہے، لیکن آپ جی کے میں مارک آئیں گے، لہٰذا ان کو اچھی طرح سے آپ دیکھ لیں. اچھا جی، فار دی پوسٹ آف SESE DM، یہ ایکچولی فائن آرٹس کی جو سیٹیں ہوتی ہیں اس کے بارے میں، آرٹ جس کو ہم سوشل سوشل ڈیزائننگ یا پھر ڈریس میکنگ بھی کہا جاتا ہے ان کو. خیر اس کے اندر بھی دیکھیں 50 نمبر کا جی کے اور 50 نمبر کی وہ ہے. عربک کے اندر اگر آپ آئیں تو عربک کا بھی وہی سیم چیز ہوتی ہے، 50 نمبر کا جی کے، 50 نمبر کا سلیبس. اچھا جی، ایک سوال بڑا اہم ہے کہ جو کمپیوٹر ہے نا، کمپیوٹر کے اندر جناب یاد رکھیے گا، کمپیوٹر کے اندر جو سیٹیں ہوتی ہیں نا وہ ہوتی ہیں ایلیمنٹری لیول کی، ایلیمنٹری لیول کی یا ہائی لیول کی. ٹھیک ہے. اب بتائیں مجھے کہ آپ پہلی کلاس سے لے کر 5ویں کلاس تک کس کو کمپیوٹر پڑھاتے؟ نہیں پڑھاتے آپ. 6 سے 8ویں تک جو ہے آپ پڑھاتے ہیں، کمپیوٹر کا سبجیکٹ ہوتا ہے، اور 9th 10th میں بھی کمپیوٹر ہوتا ہے. لہٰذا پرائمری لیول میں ESE میں کمپیوٹر نہیں ہوگا، نہ ہی اس کی سیٹ ہوگی. اور کمپیوٹر کا بندہ کمپیوٹر کے علاوہ کہیں بھی اپلائی نہیں کر سکے گا، کمپیوٹر میں ہی اپلائی کریں گے. آپ پریشان نہ ہوں آپ، اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اپلائی نہیں کر سکتے، اپلائی کر سکتے ہیں اور آپ کا میرٹ بھی بن جائے گا. کمپیوٹر کی کافی ساری سیٹیں ہوتی ہیں. تو یہ اس کا سلیبس تھا، اور اس کا سیمینار کو جوائن کرنے کے لیے آپ نے لازمی جو ہے جوائن کریں گے. اور اس کے علاوہ جناب میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے پاس ہم اس میں بنائیں گے 3 گروپ. ہر گروپ کے اندر ہم کم از کم جو ہے 500 سے 600 کا ایک گروپ ہوگا ہمارا. اور اس بار ہماری اکیڈمک تیاری کرانے کا جو طریقہ ہوگا، سٹائل ہوگا، بہت زیادہ ڈیفرنٹ ہوگا. اور انشاءاللہ آئی ہوپ کوئی بھی اسٹوڈنٹ فیل نہیں ہوگا. اچھا جی، اس کے بعد جناب آپ کو پتہ ہے کہ 12 فروری کو، یہ جو 12 فروری آ رہی ہے جس دن ہمارا سیمینار ہے، اس دن یہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر فائنانس کا صبح 10 بجے اتوار کو پیپر بھی ہے، جس کی جو ہے 84 پوسٹ تھی. سوری یہ 32 تھی آئی تھنک، ایڈورٹائزمنٹ نمبر آئی تھنک 32 تھی، میں تھوڑی غلط نکال بیٹھا ہوں. ہاں جی، یہ والی 84 پوسٹیں جو آئی ہیں، اس کا جو پیپر ہے وہ جناب 12 فروری کو آپ کو پتہ ہے کہ آ چکا ہے. اور اس کا جو سلیبس ہے وہ سلیبس جناب آپ کے سامنے کوالیفیکیشن ریلیٹڈ جو ہے 80% ہے، جو کہ یہ والی کوالیفیکیشن دی گئی ہے. تو اس کے اباؤٹ ہمارا جو ایک سلیب وہ ہے جناب والا سیشن چل رہا ہے فاسٹ ٹریک کے نام سے. دیکھیں جی، یہ ہمارے پاس ایک ہم نے بنایا ہوا ہے ایڈی اکاؤنٹس ہیں، بجٹ کی تمام ریکارڈنگ کلاسیں پڑی ہوئی ہیں، 16 کلاسز ہو چکی ہیں. تمام لوگوں کو تمام PDF اور ویڈیو مل جائیں گی. اور اس کی جناب 5,000 فیس تھی 2 ماہ کی. تو تمام اسٹوڈنٹ کو میں یہ کہتا ہوں کہ جو لوگ ہمارے اس 15 دن کے اندر ایڈ ہونا چاہتے ہیں ان سے صرف 3,000 روپے لیے جائیں گے، اور ان کو پچھلی ویڈیو اور PDF مکمل بھیج دیا جائے گا. اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ کل میں نے ایک جو ہے وہ اپنے اسٹوڈنٹ کو بھیجا تھا، اب دیکھ لیں آپ کے سامنے کہ ہم کس طرح مطلب تیاری کرا رہے ہیں. لائک دیٹ صرف کمپیوٹر کے بیسک نوٹ بھیجے ہیں میں نے. تو ایک دن کا ہمارا کتنا کام ہے یہ دیکھیں. کمپیوٹر کے بیسک نوٹس ہیں، اور کمپیوٹر کا لفظ کہاں سے ڈرائیو کیا گیا، یہ ساری چیزیں. اور یہ تقریباً جناب 105 پیجز ہیں. ان کو جسٹ آپ نے ایک بار پڑھنا ہے. تو انشاءاللہ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ کمپیوٹر کے اندر جناب جو سلیبس ہے نا وہ آئے گا 20 نمبر کا. 20 نمبر کا کمپیوٹر آئے گا. 20 نمبر کے اندر جناب والا آپ کو پتہ ہے کہ 20 میں سے 20 اگر آپ کے آ جاتے ہیں تو آپ بہت نزدیک ہو. یہ دیکھیں کمپیوٹر ریلیٹڈ کوشچن 20%. تو یہ ایک اہم ترین کوشچن ہے جو آپ نے تیار کرنی ہے. بہرحال آپ کے لیے یہ جناب بہت بڑی سیٹ ہے، اور بہت بڑی بات یہ ہے کہ یہ پہلے دن سے ریگولر جاب ہے. ٹھیک ہے. تو تھینک یو ویری مچ جناب. اگر آپ نے جوائن کرنا ہو تو 0307 7603 270 پہ واٹس ایپ میسج کریں گے. اپنا نیم، کوالیفیکیشن اور سٹی کا نام بتائیں گے. جب کوالیفیکیشن بتائیں گے مجھے پتہ چل جائے گا کہ آپ AD اکاؤنٹس کی تیاری کرنا چاہتے ہیں، تو میں آپ کو ساری معلومات دے دوں گا. تھینک یو ویری مچ جناب، بہت بہت شکریہ. ایک بات اور کہ ہم جو پڑھائیں گے اس کا اگلے دن ٹیسٹ بھی لیتے ہیں. تو ٹیسٹ جو ہو چکے ہیں وہ تو آپ سے نہیں لیے جائیں گے، بٹ یہ ہے کہ آپ کو ڈیٹا پورا پرووائڈ کر دیا جائے گا. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. اللہ حافظ.